वालेकुम, मेरा नाम हीरा है और मैं एक माइंड पावर ट्रेनर और एक मोटिवेशनल स्पीकर हूँ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे वायरस के बारे में जिसे आप लोगों ने ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होगा, लेकिन आज आप जान लें और इसको फॉलो ज़रूर करें। तो चले स्टार्ट करते हैं। आज के इस वायरस का नाम है कट कट कट। अगर आपके मुंह से कभी भी कोई भी गलत वर्ड निकल जाए जो नेगेटिव वर्ड है, तो आपने इसे दोहराना है कि कट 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 कहना है। आपको मैं एक कहानी सुनाती हूँ। एक दफ़ा क्या हुआ कि एक बाप था और वो अपनी उसकी एक ही बेटी थी और वो अपनी बेटी से बहुत ज़्यादा प्यार करता था, यहाँ तक कि हर चीज़ का उसका ख्याल रखता। तो एक दिन क्या हुआ कि उसकी बेटी का एक्सीडेंट हो गया और उसके जो है वो उसे हॉस्पिटल ले गया और उसके जो है वो हाथ भी जो है वो उसका टूट गया और उसके बाजू भी शायद टूट गई थी। तो फिर क्या हो गया, उसके बाप को जो है वो कॉल की गई और डॉक्टरों ने उसे बुलाया। जब वो डॉक्टर बाप जो है वो हॉस्पिटल आया तो उसका बाप जो है बहुत ही रो रहा था, चिल्ला रहा था कि मेरी बेटी का हाथ टूट गया और अब ये क्या करेगी, किस तरह रहेगी। तो वो बहुत ही बौखलाया हुआ था। तो उसने क्या किया कि उसने डॉक्टर से कहा कि डॉक्टर साहब आप कुछ भी करें, यहाँ तक कि आप मेरा हाथ ले लें और मेरी बेटी को ठीक कर दें, मेरी बेटी को हाथ ठीक कर दें, उसके बाजू जो है वो ठीक कर दें, यहाँ तक कि आप मेरा हाथ ले लें। लेकिन यहाँ पॉइंट आप ज़रा नोट करें, उसने कहा कि मेरा हाथ ले लें। तो यहाँ उसने यूनिवर्स को ये ऑर्डर दिया कि मेरा हाथ ले लें। उसने गलती से ये कह दिया, उसने तो अपनी बेटी के प्यार में ये सब कुछ कहा है कि मेरा हाथ ले लें, लेकिन उसने यूनिवर्स में ये ऑर्डर दे दिया कि मेरा हाथ ले लें। जिस तरह बिल्कुल आप भी ये कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी आपको लग जाए, तो आप यूनिवर्स को ये ऑर्डर दे रहे हो कि मुझे ये ज़िंदगी नहीं चाहिए, बल्कि मेरी ज़िंदगी उससे दे दे। आप जब भी किसी को दुआ दें तो ये कहें कि अल्लाह आपको भी ज़िंदगी दे, लंबी ज़िंदगी दे और मुझे भी लंबी ज़िंदगी दे, बल्कि ये ना कहा करें कि आपको मेरी भी उम्र लग जाए। इससे आप यूनिवर्स को ये ऑर्डर दे रहे हो कि आपको अपनी ज़िंदगी से प्यार नहीं है और आपको ये ज़िंदगी नहीं चाहिए। तो आप यूनिवर्स में ये ऑर्डर दे रहे हो। तो आप जब भी आपके मुंह से इस तरह के वर्ड निकले तो आपने कट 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 कहना है। जब आप 3 मरतबा ये कट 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 कहेंगे तो आपका दिमाग में जो वायरस है, ये अल्फाज के ज़रिए जो आपके दिमाग में वायरस जाता है, तो कट कट जो है वो एंटीवायरस की तरह काम करता है। आपके अल्फाज को फ़ौरन जो है वो कट कर देता है ताकि ये आपके सबकॉन्शियस माइंड में ना जाए, जिससे आपको ये ऑर्डर मिल सकता है। तो क्या हुआ कि फिर इस बात को कुछ अरसा गुजर गया, उसकी बेटी घर चली गई, ठीक हो के घर चली गई, वो भी घर चला गया। तो कुछ अरसा गुजरने के बाद तकरीबन 3 to 5 years आई थिंक गुजरने के बाद क्या हुआ कि एक दिन उसका बाप जो है वो काम कर रहा था। तो एक दिन क्या हुआ कि उसके मशीन के नीचे जो है उसका हाथ आ गया और उसका हाथ जो है बिल्कुल कट गया, बिल्कुल, और खून ही खून था। जब उसकी ऊपर से मशीन आई उसके हाथ पे और उसका हाथ जब कट गया और खून ही खून था हर तरफ, वो बहुत रो रहा था, चिल्ला रहा था, उसका हाथ कट गया था। लेकिन क्या हुआ ना कि उसने ये ऑर्डर दिया था कि मुझे हाथ नहीं चाहिए, मेरा हाथ ले लें, तो तभी उसका ये हाथ कटा। आप कहेंगे कि ये नसीब में था या किस्मत में था, कि नसीब या किस्मत कुछ भी नहीं होता। आपको अल्लाह ताला ने एक ऐसा दिमाग दिया है जो अलादीन के चिराग के मुतरादिफ है, जो हर वक्त आपको सुनता रहता है, आपको ऑब्जर्व करता रहता है। आप जो भी उसे कहते हैं, सोचते हैं, वो आपसे ही कहता है कि कंफर्म। आपसे ऑर्डर जब उसे देते हैं तो आपसे एक ही मरतबा जब आप कहते हैं तो वो ऑर्डर को रिसीव नहीं करता, बल्कि वो आपसे 2 मरतबा 3 मरतबा पूछता है कि आपको ये ऑर्डर जो है वो कंफर्म है, मैं से कंफर्म कर दूं। तो फिर वो आपको 2 साल के बाद, 3 साल के बाद वो ऑर्डर जो है वो आपको मिल ही जाता है। आज आपकी ज़िंदगी जो भी है, दुख में है अगर आप, तो आपने खुद ही ये लाइफ अट्रैक्ट की है। दुखी होना आपने खुद ही अट्रैक्ट किया है। कहीं ना कहीं तो आपने कहा होगा कि मैं बहुत दुखी हूँ, मेरी ज़िंदगी में बहुत दुख है, परेशानियाँ हैं, तभी आज आपकी ज़िंदगी में बहुत परेशानियाँ हैं और दुख हैं, क्योंकि आपने खुद ही कहीं कहा था। तो आज जो भी आपकी ज़िंदगी में चल रहा है, या अपनी ज़िंदगी में आपने खुद अट्रैक्ट किया। बिल्कुल इसी तरह अगर कोई पूछ भी रहा था, अगर हमने एक्सीडेंट किसी का हो जाता था क्या उसने वो खुद अट्रैक्ट किया था? हाँ, मैं कहती हूँ कि अगर किसी का एक्सीडेंट हुआ है तो वो उसने खुद अट्रैक्ट किया है, क्योंकि उसने कहीं ना कहीं के कहा होगा एक्सीडेंट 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 या एक्सीडेंट पड़ा होगा। जब बार बार वो ये अल्फाज दोहराएगा तो उसके सबकॉन्शियस माइंड में ये स्टोर हो जाएगा
اور پھر اس کی زندگی میں وہ پیش آئے گا. تو اسی طرح اگر آپ یہ کہیں گے کہ مجھے قرضہ نہیں چاہیے، مجھے قرضہ نہیں چاہیے، تو آپ کے دماغ کو یہ نہیں پتا کہ چاہیے یا نہیں چاہیے. وہ پکچر کی فارم میں سمجھتا ہے جو آپ کا سب کانشیس مائنڈ ہے. تو جب آپ قرضہ ایک نیگیٹو ورڈ ہے، جب آپ قرضہ بار بار بولیں گے تو آپ کی زندگی میں جو ہے وہ قرضہ بہت ہی زیادہ اٹریکٹ ہو کر آئے گا. کیونکہ آپ میں ہم سب انرجی ہیں، ہم ایک فریکوینسی پر جو ہے وہ کام کرتے ہیں. ہم سب کی وائبریشنز ہوتی ہیں، فریکوینسی ہوتی ہے، انرجی ہوتی ہے جو ہم لوگوں کو نظر نہیں آتی، لیکن ہماری ایک انرجی ہے، ہم سب انرجی ہیں. تو کیا ہوتا ہے جب وہ بار بار یہ قرضہ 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 کہتا ہے تو وہ اپنی زندگی میں قرضے کو اٹریکٹ کرتا ہے. اسی طرح اگر آپ یہ کہیں گے، اگر ابھی آپ کو یہ سمجھا دیتی ہوں، اگر میں آپ سے کہتی ہوں کہ ایلیفینٹ کو آپ نے نہیں سوچنا، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے دماغ میں ایلیفینٹ کے سپیلنگ ہے یا ایلیفینٹ کی پک ہے؟ ضرور بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں. اگر آپ کے، لیکن مجھے یقین ہے کہ آپ کے دماغ میں جو ہے وہ ایلیفینٹ کی پک آئی ہوگی، کیونکہ ہمارا سب کانشیس مائنڈ جو ہے وہ پکچر کی زبان سمجھتا ہے. بالکل اسی طرح جس طرح کمپیوٹر جو ہے وہ بائنری لینگویج سمجھتا ہے 010101، بالکل اسی طرح ہمارا سب کانشیس مائنڈ پکچر کی زبان سمجھتا ہے. اسے جو ہم دکھائیں گے یہ وہی حقیقت سمجھنے لگیں گا. اس لیے کیوں کہتے ہیں کہ اپنی زندگی کو جب صبح اٹھو تو اسے ویژولائز کرو کہ آپ کیسے زندگی چاہتے ہو، سوچو، امیجن کرو. اور آپ لوگ کیا امیجن کر رہے ہیں کہ آپ نے کبھی سوچا؟ آج ضرور سوچنا کہ آپ کیا امیجن کرتے ہو زیادہ تر، تو وہی آپ کی زندگی میں کریٹ ہو کر آئے گا. اگر آپ یہ سوچتے ہو کہ مجھے یہ بننا ہے، مجھے یہ بننا ہے، مجھے کس طرح بننا ہے، تو آپ کی زندگی میں بالکل وہی کریٹ ہو کر آئے گا. تو وہ چیز سوچو، وہ چیز پڑھو، وہ چیز بولو جو آپ چاہتے ہو. تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے. تو اگر آپ کے منہ سے کبھی بھی کوئی بھی نیگیٹو ورڈ، گرنے سے آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ گر رہا ہے، ٹوٹنے سے ٹوٹ رہا ہے، قرضہ، ٹھیک ہے، تو آپ نے کو اس طرح کے اگر جب بھی آپ کے منہ سے یہ غلط باتیں نکل جائیں تو آپ نے کٹ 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 کا استعمال کرنا ہے. کیونکہ کٹ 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 ایک اینٹی وائرس کی طرح کام کرتا ہے، جو آپ کے دماغ میں جو بھی وائرس ہے اسے جو ہے وہ اینٹی وائرس کٹ ہے اور اسے وائرس کو ختم کرتا ہے. کیونکہ ابھی تو اس سے فالو آپ نہیں کریں گے، کیونکہ شاید آپ پہلی دفعہ سن رہے ہیں، دوسری مرتبہ سن رہے ہیں. تو جب یہ آہستہ آہستہ آپ کا، اور یہ آپ کی پروگرامنگ ہے، میں بھی آپ 20 سال کے ہوں، 25 کے ہوں، 30 کے ہوں، تو اب اتنے سالوں کی پروگرامنگ ایک دن میں چینج نہیں ہوگی، بلکہ اس سے وقت لگے گا چینج ہونے میں. آہستہ آہستہ یہ سب چیزیں چینج ہوں گی اور آپ اپنی زندگی کے خود کریٹر ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو دماغ دیا ہے، کہ میں نے آپ کو دماغ دے دیا اور ایک ایسی طاقت دی ہے آپ کے اندر کہ آپ جو ہے اس کا استعمال کر کے اپنی زندگی میں کچھ بھی حاصل کر سکتے ہیں، کچھ بھی. تو وہ دماغ ہی ہے. لیکن آپ نے کبھی مائنڈ کے اوپر کبھی اسٹڈی ہی نہیں کی. میں آپ سب کو یہی ریکمینڈ کرتی ہوں کہ آپ اور کوئی بکس پڑھیں یا نہ پڑھیں، لیکن مائنڈ کے اوپر ضرور بکس پڑھیں کہ یہ ہمارا مائنڈ جو ہے وہ کس طرح ورک کرتا ہے، آپ اور میں جو ہے وہ کیا ہیں، کس طرح ہیں، کیسی ہماری سائیکالوجی کیا ہے. تو آپ کو اس چیز پر ضرور اسٹڈی کرنی چاہیے. اس سے آپ کی زندگی بہتر سے بہترین ہوتی جائے گی. تھینک یو سو مچ.